प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नेक औरत के बारे में बताने वाले हैं। जब उनका इंतकाल हुआ और उन्हें दफन किया गया तो उनके कब्र से कुरान पाक की तिलावत की आवाज आने लगी। दोस्तों, ऐसा क्यों हुआ, इसकी वजह क्या थी, आइए हम आपको बताते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, जिन्होंने इस वाक़े को बयान किया है वो कहते हैं कि उनके दादा एक कब्र के पास से गुजर रहे थे तो कब्र के पास से तिलावत कलाम मुकद्दस की आवाज आ रही थी। आवाज इतनी ज्यादा खूबसूरत और दिल को सुकून पहुंचाने वाली थी कि वो एकदम से वहां पर जाकर रुक गए, उस तिलावत कलाम पाक को सुनने लगे। उनका ईमान तरोताजा हो गया। यह सिर्फ एक दिन की बात नहीं थी। जब भी उनके दादा उस कब्र के पास से गुजरते उन्हें वही आवाज आती थी और वह आवाज किसी औरत की थी। लोगों को पूछने पर पता चला कि यह कब्र कई सालों पुरानी है। दोस्तों, कहा जाता है ना कि जब ऐसे वाकयात पेश आते हैं तो इंसान के अंदर तजस्सुस पैदा हो जाता है कि हम भी पता लगाएं कि इसकी वजह क्या है। अब उनके दादा कहने लगे, इतनी बार इस कब्र के पास से गुजरा हूँ, सुबहान अल्लाह, जो औरत इस कब्र के अंदर मौजूद है वो यकीनन नेक तो रही होगी, तभी तो यहाँ से तिलावत कलाम पाक की आवाज आ रही है। फिर उन्होंने वहाँ के गोरकन से पूछा कि भाई ये बताओ कि यह कब्र यहाँ पर कब से मौजूद है। पूछने पर पता चला कि यह कब्र कई सालों पुरानी है। तो दादा ने पूछा कि यह औरत कौन थी। तो उस गोरकन ने कहा कि मैं यहाँ पर तो नया आया हूँ, बस इतना जानता हूँ कि यह कब्र बहुत सालों पुरानी है, लेकिन यह खातून कौन है इसके बारे में मेरी वालिदा आपको बता सकती है। दादा पुरतजस्सुस थे कि मुझे तो मालूम करना है। वो कहने लगे, क्या तुम मुझे अपने वालिदा से मिला सकते हो। बयान करने वाले भाई कहते हैं कि मेरे दादा उन खातून से मिले और उनके पास अदब और एहतराम से बैठकर कहा, जिस कब्रिस्तान में आपका बेटा गोरकंद है वहाँ पर एक कब्र है, यकीनन वो कब्र औरत की है, क्योंकि वहाँ से औरत की कुरान की तिलावत की आवाज आती है। दादा ने उनसे पूछा कि यहाँ पर कोई रहता है, ऐसी कोई खातून जो बहुत ज्यादा नेक और ईमानदार थी। वो औरत कहने लगी कि हाँ, मुझे याद है, मैं उस वक्त एक छोटी सी बच्ची थी। हम सारी बच्चियां उनके पास कुरान मजीद की तालीम हासिल करने के लिए जाया करती थी। वो हमें कुरान मजीद की तालीम दिया करती थी। अल्लाह ने उनको यह सादत अता की थी। वो कुरान पाक को तजवीद के साथ हमें पढ़ाया करती थी। ऐसे ही नहीं कि वक्त गुजारी के लिए या पैसों के लिए नहीं पढ़ा रही थी, बल्कि उन्होंने उस कुरान मजीद की इतनी इज्जत की है कि मैंने वो एहतराम कम ही लोगों में अपनी आंखों से देखा है। वो न सिर्फ हमें कुरान की तालीम देती थी बल्कि खुद भी एक दीनदार और इबादत गुजार खातून थी। उन्होंने यही एक अमल नहीं किया था, बल्कि उनके पड़ोस में एक हिंदू परिवार रहता था। उस परिवार को मुसलमानों से बहुत ज्यादा नफरत थी, लेकिन वो खातून उनके पड़ोसी होने के हैसियत से न सिर्फ अच्छा सलूक किया करती थी बल्कि उनके घर खाना भेजती, सबका ख्याल रखती थी। एक बार ऐसा हुआ कि वो कलाम मजीद की तिलावत कर रही थी, इनके घर के सामने से गुजर रही थी। उसने कलाम मजीद की तिलावत की आवाज को सुना जो बहुत ज्यादा खूबसूरत आवाज थी। उसके तिलावत की आवाज बाहर तक आ रही थी। वह चुपचाप उस तिलावत को सुनने लगी कि ये बुढ़िया क्या पढ़ रही है। उसे कुछ भी समझ में नहीं आया। वह दूसरी दिन गुजरी, दूसरी बार भी उनको समझ में नहीं आया कि यह कौन सी जबान में है और यह क्या पढ़ रही है, लेकिन जो भी पढ़ रही है मेरे दिल को बहुत ज्यादा सुकून मिल रहा है। उस औरत ने उसी वक्त दरवाजा खटखटाया, अंदर दाखिल हो गई और कहा, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकती हूँ। तो नेक खातून ने कहा, पूछिए। तो हिंदू औरत ने कहा, आप जो कुछ भी पढ़ रही थी वो क्या है। तो उन्होंने कहा कि यह अल्लाह तबारक व ताला का पाक कलाम है, यह शिफा है, यह कुरान है। अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे लिए रहनुमाई का एक जरिया हमारे दरमियान भेजा है। तो वह औरत कहने लगी, इसका क्या मतलब है जो आप पढ़ रही हो।
تو انہوں نے کہا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف ہے، اللہ پاک کی حمد و ثنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جنہیں ہم سب ایک مانتے ہیں، اس نے ہمارے درمیان رہنمائی کے لیے یہ کتاب دی ہے جس کو پڑھ کر ہم دین و دنیا کی سمجھ حاصل کرتے ہیں، اور یہ کتاب جب ہم مر جائیں اس کے بعد بھی ہماری مدد کرتی ہے۔ تو یہ ہندو عورت کہنے لگی کیا مجھے آپ قرآن مجید پڑھنا سکھائیں گے؟ تو اس نیک خاتون نے کہا بالکل کہ میں ضرور آپ کو سکھاؤں گی، لیکن کیا آپ مسلمان ہونا چاہیں گی؟ تو اس عورت نے کہا کہ یہ میں سوچ کر بتاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ عورت وہاں سے چلی گئی۔ لیکن آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرنی دیکھیے، دل میں روشنی کی ایک لہر آ چکی تھی، روشنی پوری طرح سے ظاہر نہیں ہوئی تھی۔ اتفاق سے اس رات اس عورت کی شوہر گھر پر نہیں تھا اور اس کے بیٹی کو کسی زہریلے کیڑے نے کاٹ لیا۔ اس وقت عورت کے پاس کوئی طریقہ کار نہیں تھا، کوئی حکیم بھی موجود نہیں تھا۔ وہ اسی نیک عورت کے پاس آئی اور کہا کہ میری بیٹی اس وقت موت کے منہ میں ہے، کیا آپ اس وقت میری مدد کر سکتی ہیں؟ وہ نیک عورت اس وقت فوراً اس کے گھر آئی اور کہا آپ یقین کریں گی جو کچھ میں کروں گی۔ تو وہ عورت جس کی بیٹی کو زہریلے کیڑے نے کاٹا تھا وہ کہنے لگی جو کچھ بھی کرنا ہو کرو، بس میری بیٹی کو ٹھیک کر دو۔ تو اس نیک عورت نے کہا کہ موت اور حیات اللہ تبارک و تعالیٰ کے اختیار میں ہے، بس میں کوشش کروں گی۔ اس کے بعد پانی کا ایک گلاس منگوایا، اس میں سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا اور اس دم کیا ہوا پانی کو اس بچے کو پلایا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، اس بچی نے اسی وقت اپنے آنکھوں کو کھول لی، ایسی کھولی کہ جیسے کسی زہریلے جانور نے اسے کاٹا ہی نہ ہو۔ یہ دیکھ کر وہ ہندو عورت اتنی زیادہ متاثر ہوئی اور کہی کہ مجھے فوراً مسلمان کر دیجئے، مجھے کلمہ پڑھا دیجئے۔ اس کے بعد وہ عورت کلمہ پڑھ کر اسی وقت مسلمان ہو گئی۔ یہ خبر بہت دور دور تک پھیل گئی اور اس نیک عورت کی شہرت بہت زیادہ عام ہو گئی، اور نہ جانے کتنے غیر مسلم خاندانوں نے ان کے ہاتھ میں اسلام قبول کیا۔ وہ نیک عورت جب اس دنیا سے گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے درجہ کو اتنا بلند کیا کہ جب ان کی میت قبرستان میں لے جائی جا رہی تھی تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس کے جنازے میں شریک تھے۔ ہر کسی کی آنکھیں اشک کی بار تھی، کیونکہ اس خاتون نے کبھی کسی کی دل آزاری نہیں کی تھی۔ وہ بیوہ تھی، ایسے ہی انہوں نے اپنی پوری زندگی کو گزار دیا۔ ان کا وقت کا گزر قرآن پاک کی تلاوت سے ہی ہوتا تھا، لیکن کبھی انہوں نے اس کام کے لیے پیسے نہیں لیے۔ جب ان کی میت کو دفنایا جا رہا تھا تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ اس کی قبر خود بخود تیار ہو گئی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی غیبی مدد ہو، کوئی ایسی مخلوق وہاں پر موجود ہے جو اس قبر کو انسانوں کے ساتھ مل کر تیار کر رہی ہو۔ بہت آسانی کے ساتھ ان کی قبر تیار کی گئی اور بہت آسانی کے ساتھ انہیں دفنایا گیا، اور جیسے ہی لوگ وہاں سے گئے تو اس قبر سے قرآن پاک کی تلاوت کی آوازیں آنے لگی، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت تلاوت کیا کرتی تھی۔ واقعہ بیان کرنے والے بھائی بتاتے ہیں وہ بزرگ یعنی ان کے دادا وہاں سے آئے، ان کو یقین ہو گیا کہ میں نے سچ میں یہاں سے جتنی بار گزرا ہے قرآن مقدس کے تلاوت کی آوازیں سنی ہے۔ مجھے اندازہ تھا کہ یہ کوئی نیک خاتون ہوگی، لیکن اتنا عمدہ کام کہ کلام مجید کو پڑھانا، ان کو سکھانا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے درجات کو کتنا بلند فرمایا ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن پاک پڑھنے والے اور ان کے سننے والوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ نے اس ویڈیو سے کیا سبق سیکھا؟ کیا آپ بھی اب قرآن مجید سے محبت کریں گے؟ روزانہ قرآن مقدس کی تلاوت کریں گے؟ کیا قرآن کو عام کرنے اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے؟ آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور اس خوبصورت ویڈیو کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس کار خیر کا حصہ بنائے۔
آمین یا رب العالمین۔ دوستو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی کہانی کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔